मोहतरम सहाफ़ी हज़रात, आप सबका बहुत शुक्रिया। इस वक्त मेरे साथ राना तोहफा दस्तगीर साहब जमात इस्लामी सूबा पंजाब के डिप्टी सेक्रेटरी जनरल और मेरी बाईं जानब मलिक शौकत कुदरवान साहिब और डॉक्टर यासीन अंसारी साहब और हाफिज़ाबाद के दीगर हमारे कायदीन मौजूद हैं। मैं गुजारिश करना चाहूँगा कि आज यहाँ हाफिज़ाबाद में जमात इस्लामी का ज़िली इज्तिमा था। हमने अपने सारे कामों का जायज़ा लिया है और ख़ास तौर पे हमने हुकूमत की तरफ से जो जारी किया जाने वाला बल्दियाती कानून है उस हवाले से हमने अपनी बल्दियाती तैयारियों का भी जायज़ा लिया है। और मैं ये भी आपको बताना चाहता हूँ कि जमात इस्लामी ने इस बल्दियाती कानून को जो पंजाब हुकूमत ने मंजूर किया है इसे पंजाब के अवाम के हक़ हुक्मरानी पे एक डाका करार दिया है। हम ये समझते हैं कि ये बल्दियाती कानून एक काला कानून है और काला कानून हम इसको इसलिए कह रहे हैं कि इस कानून के अंदर नीचे तक अवाम को सियासी, माली और इंतज़ामी इख्तियारात मुंतकिल नहीं किए जा रहे, बल्कि इस बल्दियाती एक्ट के जरिए ब्यूरोक्रेसी को ताकतवर बनाया जा रहा है। चेयरमैन और वाइस चेयरमैन का इंतखाब बराह रास्त अवाम के वोटों से करवाने की बजाय उसे काउंसलर्स के जरिए से करवाने की मनसूबाबंदी की गई है और साथ ही ये कहा गया है कि ये इंतखाबात पहले मरले में गैर जमाती बुनियादों पे होंगे और 1 महीने के बाद जीतने वाले लोग अपने सियासी पार्टियों में शमूलियत अख्तियार करेंगे। हम ये समझते हैं कि इसके नतीजे में हॉर्स ट्रेडिंग बढ़ेगी, ज़मीर फरोशी बढ़ेगी और धौंस, धांधली और लालच और खौफ के जरिए जीते हुए लोगों को हुकूमती पार्टी में शमूलियत पे मजबूर किया जाएगा। जमात इस्लामी ये समझती है कि बल्दियाती इंतखाबात जमाती बुनियादों पे होने चाहिए। चेयरमैन और वाइस चेयरमैन का इंतखाब बराह रास्त अवाम के वोटों से होना चाहिए और ज़िली सतह पे तमाम इंतज़ामी इदारे बल्दियाती नुमाइंदों के मातहत होने चाहिए। साथ ये भी हम समझते हैं कि किसी भी मुल्क और कौम की तरक्की के लिए बल्दियाती निज़ाम और मकामी हुकूमतों का निज़ाम सबसे अहम हुआ करता है, लेकिन पाकिस्तान में बदकिस्मती से मुस्लिम लीग नून हो, पीपल्स पार्टी हो, इस तरह की जितनी पार्टियां हैं ये मकामी तौर पे ना अख्तियार मुंतकिल करना चाहती हैं और ना मुस्तहकम बुनियादों पे बल्दियाती निज़ाम दे रही हैं। आइन की दफ़ा 140A का वाज़ेह तकाज़ा है कि सियासी, माली और इंतज़ामी तौर पे इख्तियारात निचली सतह तक मुंतकिल किए जाएं, लेकिन इनका तर्ज अमल ये है कि ये खजाना भी अपने कब्जे में रखना चाहते हैं, सारी इंतज़ामी इख्तियारात भी अपने पास रखना चाहते हैं और पूरे पंजाब के 12 करोड़ अवाम को ब्यूरोक्रेसी के जरिए से कंट्रोल करना चाहते हैं। हम ये समझते हैं कि ये पंजाब के 12 करोड़ अवाम की तौहीन है। जमात इस्लामी पंजाब के अवाम के हक़ हुक्मरानी के लिए आवाज़ बुलंद कर रही है। जमात इस्लामी पाकिस्तान के कायद जनाब हाफ़िज़ नईम उर रहमान साहब ने इस कानून के खिलाफ 7 दिसंबर को तमाम डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर पे हमने मुजाहरे किए, 21 दिसंबर को डिवीजनल हेडक्वार्टर पे धरने दिए और अब इस कानून के खिलाफ 15 जनवरी से पूरे पंजाब में हम एक अवामी रेफरेंडम करवाने जा रहे हैं। उस रेफरेंडम के जरिए हम नौजवानों से, तलबा से, किसानों, वकाला से, ताजरों से और तमाम सोसाइटी के तबकात से ये सवाल करेंगे कि क्या उन्हें लूला लंगड़ा, अपाहज, बेअख्तियार बल्दियाती निज़ाम कबूल है या कबूल नहीं है। हम पंजाब के अवाम से राय लेंगे और इंशाअल्लाह करोड़ों लोगों की राय इकट्ठी करके उसके बाद हम इसकी बाकायदा गिनती करवाएंगे और उस गिनती के नतीजे में पूरा रिजल्ट कौम के सामने भी रखेंगे और हुक्मरानों को भी बताएंगे
کہ پنجاب کے عوام نے ان کا دیا ہوا کالا بلدیاتی ایکٹ مسترد کر دیا ہے۔ میں یہاں یہ بات عرض کرنا چاہتا ہوں کہ یہ بات یہاں رکے گی نہیں، جماعت اسلامی اپنی جد و جہد کو آگے بڑھائے گی۔ ہم حکمرانوں کو دلیل اور لاجک سے سمجھا رہے ہیں کہ پنجاب کے عوام سے کھلواڑ بند کیا جائے۔ یہ بااختیار بلدیاتی نظام دینا یہ کسی خاندان کی خواہش نہیں ہے، یہ پاکستان کے آئین کا تقاضا ہے کہ پنجاب کے عوام کو بااختیار بلدیاتی نظام دیا جائے۔ یہاں میں یہ بات عرض کرنا چاہتا ہوں کہ یہ مقدمہ جماعت اسلامی کی صرف پارٹی کا نہیں ہے، یہ 12 کروڑ پنجاب کے عوام کا مقدمہ ہے، اور یہ مقدمہ انشاءاللہ دلیل سے بھی لڑیں گے، لاجک سے بھی لڑیں گے، عدالت میں بھی لڑیں گے، اور عوامی عدالت کے اندر بھی یہ مقدمہ پوری قوت سے لڑا جائے گا۔ میں صحافی بھائیوں کو بتانا چاہتا ہوں کہ ہم اپنے اس موقف کی تائید کے لیے لاہور ہائی کورٹ میں بطور پٹیشنر موجود ہیں، اس کی کئی سماعتیں ہو چکی ہیں، اور عدلیہ نے بھی پنجاب حکومت سے پوچھا ہے کہ وہ غیر جماعتی بنیادوں پہ انتخاب کیوں کروانا چاہتے ہیں، وہ بے اختیار نظام کیوں دینا چاہتے ہیں، وہ چیئرمین اور وائس چیئرمین کا انتخاب براہ راست کیوں نہیں کروانا چاہتے۔ لیکن میں بتانا چاہتا ہوں کہ ریفرنڈم کے نتیجے میں بھی اگر پنجاب حکومت نے پنجاب کے عوام کی خواہشات اور آئین کے مطابق اس میں ترامیم نہ کی تو جماعت اسلامی لاہور کے اندر پنجاب اسمبلی کے سامنے ایک طویل دھرنا اناؤنس کر سکتی ہے، ہم پنجاب اسمبلی کا گھیراؤ کر سکتے ہیں، لیکن یہ بات طے ہے کہ پنجاب کے عوام کے حق حکمرانی پہ کسی خاندان کو ڈاکہ نہیں ڈالنے دیا جائے گا۔ میں یہ بھی بتانا چاہتا ہوں کہ پنجاب کسی خاندان کی جاگیر نہیں ہے، یہ بدقسمتی ہے کسی چند خاندانوں نے یرغمال بنا لیا ہے، جس کے نتیجے میں آج نیچے تک پینے کا صاف پانی، سیورج کا نظام، گلی محلے میں صفائی، تعلیم اور صحت، اور اسی طریقے سے مہنگائی کنٹرول کرنے کے جتنے ادارے ہیں سارے کے سارے اپاہج نظر آتے ہیں، اور لوگوں کو بیوروکریسی کے رحم و کرم پہ چھوڑ دیا گیا ہے۔ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ان تمام مسائل کا حل ایک بااختیار بلدیاتی نظام ہے۔ جماعت اسلامی اس بااختیار بلدیاتی نظام کے لیے جد و جہد کو آگے بڑھائے گی۔ میں یہاں یہ بات کہنا چاہتا ہوں کہ پنجاب حکومت کے پالیسیوں کے نتیجے میں آج پنجاب کا ہر طبقہ زندگی بری طرح متاثر ہے، اور سب سے زیادہ ڈیمیج ہوا ہے پنجاب کا کسان، پنجاب کی زراعت۔ آج صورتحال یہ ہے کہ گندم کی فصل، اس کے بعد مکی، گنا، چاول اور اب آلو کی فصل، ان تمام فصلوں کے ریٹ آج کسان ان فصلوں کی ان کو قیمت نہیں ملی۔ نتیجہ کیا ہے؟ نتیجہ یہ ہے کہ کسان کھڑی فصلوں کے اندر ہل چلا رہا ہے، اور پنجاب حکومت قیمت دینے کے لیے تیار نہیں ہے۔ وہ بھیک کے طور پہ پیکج دینا چاہتی ہے، بھیک کے طور پہ ٹریکٹر تقسیم کرنا چاہتے ہیں۔ پنجاب کے کسانوں کی ڈیمانڈ ہے ہمیں بھیک نہیں چاہیے، ہمیں ہماری فصلوں کی قیمت دو، یوریا کی قیمت سستی کرو، ڈی اے پی کی قیمت آدھی کرو، زرعی ادویات سستی کرو، اور اسی طریقے سے بجلی کے بل سستے کرو، ڈیزل اور پیٹرول کی قیمتیں سستی کرو۔ اگر پنجاب کے کسان کا معاشی قتل جاری رہا تو جماعت اسلامی یہ متنبع کر رہی ہے کہ آنے والے سالوں میں پاکستان میں شدید قسم کا غذائی قلت پیدا ہو سکتی ہے۔ اس لیے ہم کسانوں کے تحفظ کی بات بھی جاری رکھیں گے، کسانوں کے حق کی بات بھی کریں گے، اور پنجاب کے عوام کو ایک بااختیار بلدیاتی نظام دینے کے لیے 15 جنوری سے انشاءاللہ حافظ آباد کے بھی گاؤں گاؤں، بستی بستی، چوک اور چوراہے، بازار اور سکول اور کالج، کچہری اور ہر چوک میں انشاءاللہ ہم ریفرنڈم کروائیں گے، لوگوں کی رائے لیں گے، اور لوگوں کی رائے کے نتیجے میں انشاءاللہ پنجاب حکومت کے سامنے وعدے کریں گے کہ پنجاب کے عوام نے اس کالے قانون کو مسترد کر دیا ہے۔ بہت شکریہ۔